बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ अल-मेहदी फ़िल क़ुरआन मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामज़िल्लहु की तालीफ़ शुदा कुतुब में से एक है। ये किताब दर हकीकत उन 10 क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो तफ़सीरन, तावीलन, तंज़ीलन, तदबीक़न या तशबीहन हज़रत इमाम मेहदी मुंतज़र अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की अज़मत पर दलालत करते हैं। मर्ज आली क़द्र दामज़िल्लहु ने इन आयात को कुतुब आम्मा जैसे सुलेमान क़ंदूज़ी की किताब यनाबिउल मवद्दा वग़ैरह से साबित किया है कि ये तमाम आयात इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ से मुताल्लिक़ हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि अत्ताहिरीन व लअनु अला अअदाइहिम अजमईन इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहुल हकीम व इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फ़अतम्महुन। मक़ाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आप हज़रात की खिदमत में हाज़िर हैं। इसी सीरीज़ का अल-मेहदी फ़िल क़ुरआन के नाम से जो सीरीज़ शुरू हुई है, इसका एक और एपिसोड लेके कि जिसके अंदर मुख्तसर एपिसोड्स में उन आयात करीमा की तिलावत की जा रही है कि जिसमें अहले सुन्नत हज़रात के मनाबे में जो रिवायात आई हैं और उसमें ये पता चलता है कि ये आयात इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में नाज़िल हुई है। इन्हीं आयात में से एक आया करीमा ये है कि जिसकी अभी आपके सामने तिलावत का शरफ़ हासिल किया कि इसमें परवरदिगार आलम जनाब इब्राहीम से फ़रमाता है कि जनाब इब्राहीम के बारे में फ़रमाता है व इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फ़अतम्महुन क़ाल इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा, कि जो सूरह बक़रा की 124 नंबर आया है। सूरह बक़रा की 124 नंबर आय करीमा है कि परवरदिगार आलम फरमा रहा है कि जब तुम्हारे परवरदिगार ने इब्तला इब्राहीम रब्बुहु, कि जब तुम्हारे परवरदिगार ने जनाब इब्राहीम के इम्तिहान लिए या जनाब इब्राहीम का इम्तिहान लिया, फ़अतम्महुन, तो उन इम्तिहानात से जनाब इब्राहीम बेहतरीन तरीक़े से उन इम्तिहानात में कामयाब हुए। तो परवरदिगार आलम ने फरमाया क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा, कि मैं तुमको अब लोगों का इमाम बनाता हूँ। ये जनाब इब्राहीम के लिए परवरदिगार आलम की जानिब से एक नया ओहदा और एक नया मनसब था कि अब उनको परवरदिगार आलम इमामत अता फरमा रहा है। ये जो इम्तिहान लिया था, ये कैसा लिया था, ख़ुद आये करीमा में ज़िक्र है। फरमाता इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु, कि जब तुम्हारे परवरदिगार ने इब्राहीम का इम्तिहान लिया, कैसे, बिकलिमातिन, बाज़ कलिमात के ज़रिए से। ये बाज़ कलिमात के ज़रिए से इम्तिहान लेने का क्या मतलब है? ये एक ऐसी चीज़ है कि जिसके बारे में कसरत से सवाल किया गया है। लिहाजा इसी आय करीमा के ज़ैल में मुफस्सल रिवायात मौजूद हैं कि ये जो कलिमात हैं कि जिनके ज़रिए से जनाब इब्राहीम के लिए सवाल किया गया है, ये क्या हैं कलिमात, कौन से कलिमात हैं कि जिनके ज़रिए से जनाब इब्राहीम का इम्तिहान लिया गया। उन कलिमात में से उन रवायात में से कि जिसमें इस आय करीमा का तज़किरा हुआ है अहले सुन्नत हज़रात के मनाबे में से, ये एक किताब है यनाबिउल मवद्दा, कि जो एक हनफ़ी आलिम दीन ने इस किताब की तारीफ़ करी है। और उस किताब में वो रवायत नक़ल करते हैं मुफ़द्दल इब्न उमर से कि जब इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम से पूछा, याद रहे इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम का नाम गरचे आ रहा है लेकिन ये अहले सुन्नत के रावी हैं, ये अहले सुन्नत के किताब लिखने वाले हैं, तो ये इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम का नाम इमाम के उन्वान से नहीं ला रहे हैं, बल्कि जिस तरह से दूसरे रावियों की बातें नक़ल करते हैं उसी तरह से इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की भी रवायत को नक़ल कर रहे हैं। ना ये कि क्योंकि उनकी इमामत के ऊपर एतक़ाद नहीं रखते हैं, लिहाजा जैसे दूसरे हैं इनके नज़दीक वैसे ही कोई और भी है। लिहाजा इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये रवायत नक़ल करते हैं अपनी किताब में यनाबिउल मवद्दत में, किस चीज़ के बारे में, अन क़ौलिल्लाहि अज़्ज़ा वजल, परवरदिगार आलम का जो कौल है कि इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन,
امام نے فرمایا، امام صادق علیہ السلام نے فرمایا یہ کلمات کیا تھے؟ فرماتے ہیں امام ہی الکلمات التی تلقاها آدم من ربہ، یہ وہی کلمات ہیں کہ جو جناب آدم نے جن کلمات کی تلقی فرمائی تھی اپنے پروردگار سے، یعنی جن کلمات کو جناب آدم نے اپنے پروردگار سے حاصل کیا تھا، یہ وہی کلمات ہیں۔ وَإِذْ يَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ، کہ جب جناب آدم نے اپنے پروردگار سے بعض کلمات حاصل کیے کہ ان کلمات کے ذریعے سے آدم کی توبہ قبول ہوئی تھی علی نبینا وعلیہ وآلہ السلام۔ امام فرماتے ہیں ہی الکلمات التی تلقاها آدم من ربہ فتاب علیہ، اور اس کے بعد پروردگار عالم نے ان کی توبہ کو قبول کیا تھا، پروردگار عالم ان کی طرف پروردگار عالم نے توبہ کی، ان کی توبہ کو قبول فرمایا تھا۔ وَهُوَ، اور وہ کیا ہے؟ وَهُوَ أَنَّهُ قال، جناب آدم نے کیا کہا تھا؟ یا ربی أسألك بحق محمد وعلی وفاطمہ والحسن والحسین اللہ تبت علی، کہ پروردگار میں تجھ سے مانگتا ہوں، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں بحق محمد وعلی وفاطمہ والحسن والحسین، پنجتن پاک کے حق میں سوال کرتا ہوں کہ تو میری توبہ کو قبول فرما۔ فتاب علیہ، تو اللہ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا، انہو هو التواب الرحیم، اور پروردگار عالم بے شک بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور بہت زیادہ رحمت کرنے والا ہے۔ تو جناب ابراہیم سے جناب ابراہیم کا جن کلمات کے ذریعے سے امتحان ہوا تھا، یہ کون سے کلمات ہیں؟ یہ وہی کلمات ہیں کہ جن کے ذریعے سے جناب آدم کی توبہ قبول ہوئی، تو جو دونوں کلمات ہیں وہ ایک ہی ہیں۔ ٹھیک ہے، ابھی مسئلہ ختم نہیں ہوا، کیونکہ یہ اس آیت کو ہمیں یہ بتانے کے لیے پیش کر رہے ہیں کہ یہ امام زمانہ علیہ السلام سے مرتبط ہے۔ یہاں پہ تو پنجتن پاک کا ذکر ہے، امام زمانہ کا کہیں پہ ذکر نہیں آیا، شاید آپ کے ذہن میں سوال آئے، تو آئیے اس روایت کو آگے پڑھتے ہیں۔ فَقُلْتُ لَهُ، جو راوی کہتا ہے کہ میں نے رسول خدا سے سوال کیا، میں نے امام صادق علیہ السلام سے سوال کیا کہ یبن رسول اللہ، اے رسول اللہ کے فرزند، فَمَا یعنی بِقَوْلِهِ أَتَمَّهُنَّ، یہ جو آخر میں اس آیت کے آخر میں ہے فَأَتَمَّهُنَّ، اور ان کو اتمام تک پہنچایا، یہ ہن کلمات کی طرف ضمیر جا رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ امتحان جو ہوا ہے یہ کلمات کے ذریعے سے ہوا ہے، فَأَتَمَّهُنَّ، اور جناب ابراہیم نے ان کلمات کو اتمام تک پہنچایا۔ تو راوی سوال کرتا ہے کہ مولا یہ اتمہن سے کیا مراد ہے؟ اتمہن سے پروردگار عالم کیا بتانا چاہتا ہے؟ تو امام نے فرمایا یعنی اس سے مقصود یہ ہے، اس سے مقصود یہ ہے اتمہن الی القائم المہدی 12 اماما 9 من ولد الحسین، یعنی اتمام تک پہنچایا ان کلمات کو، کہاں تک؟ 12ویں امام تک ان کو پہنچایا، یعنی ان کو پورا کیا۔ 12 اماما، 12 کامل ہوئے، جس میں سے 9 کون ہیں؟ امام حسین علیہ السلام کی ذریت میں سے ہیں۔ یہ روایت جو آپ کے سامنے پیش کی یہ اہل سنت حضرات کی کتابوں میں سے تھی۔ اسی طرح سے یہی روایت اس سے زیادہ بہتر الفاظ میں اور اس سے زیادہ صاف و شفاف الفاظ میں ہماری شیعہ کتابوں میں بھی جو ہے روایت کا تذکرہ ہے، کہ مثال کے طور کے اوپر بحار الانوار میں ہے، کمال الدین میں ہے، اور ارشاد القلوب میں یہ روایت موجود ہے، تفسیر برہان میں، تفسیر نور الثقلین میں، ان 5 کتابوں میں بھی جہاں تک میں نے دیکھا یہ روایت جو ہے موجود ہے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔